अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, ज़ाकिर साहिल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर आपका खैर मकदम है। तो आइए आज हम आपको लेकर चलते हैं अपने इलाक़ाए मेवात की मशहूर व मारूफ दीनी दरसगाह दारुल उलूम हुसैनिया में, जिनके ज़िम्मेदार और सरपरस्त हैं हज़रत मौलाना मोहम्मद रफ़ीक़ साहब कंसाली। मौलाना खालिद साहब रानिका की मईयत में आज का हमारा ये सफ़र हुआ। नूरुन फ़िज़्ज़ुलुमाति उनसी फ़ी ख़लवाति या सादी व हनाई अल-क़ुरआनु हयाती। नूर मलअ अल-क़ल्ब फ़फ़ाज़ बिहुब्बि किताबिल्लाह अशरक़ दरबी बिल-क़ुरआन फ़शुक्रन या रब्बा يمحو عتم الليل المظلم يروي ظمأ الروح يجعلنا من أهل الله يطيب به المجروح هو نبراس حياة يرشدنا بهداه. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا ربا. شكرا يا رب فكاف من أنشأ للتحفيظ صروح هي دور للنور وفيها عطر الطهر يفوح. هيا يا من تاه فالقرآن نجاه. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله أشرق قلبي بالقرآن فشكرا يا ربا. شكرا يا ربا. اليوم نكرم من حفظوا حفل ثم نروح لكن الكل لدرجات في الجنات طموح. غايتنا الرحمن نتطلع لرضاه. القلب ففاض بحب كتاب الله أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا ربا.